बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, दुनिया का कोई काम ऐसा नहीं है जो कि बगैर दौलत के सरअंजाम पा सके। चाहे काम छोटा हो या बड़ा, इस काम के लिए इंसान के पास पैसा होना लाजमी है। आपको भूख लगती है, खाना खाना है, तो बगैर पैसे के आपको खाना नहीं मिल सकता। इसी तरह से गाड़ी बंगला चाहिए, जो भी चीज हासिल करना चाहते हैं, इसके लिए पैसा और दौलत का होना बहुत जरूरी है। बाज़ औक़ात जिंदगी में ऐसे मामलात आ जाते हैं, जैसा कि शादी करनी है या करवानी है, बाहर मुल्क जाने का इरादा बन गया है, या फिर अचानक से कोई बड़ी बीमारी सामने आ जाए, तो सब मामलात ऐसे हैं कि इंसान को अचानक से अच्छी खासी दौलत की जरूरत पड़ जाती है। मौजूदा जमाने में बहुत से लोग इसी वजह से परेशान हैं कि इनके पास दौलत नहीं है। तंगदस्ती ने इनको घेर रखा है, जिसकी वजह से वो गुर्बत का शिकार हैं, और काफी लोग इस वजह से भी परेशान हैं कि इनके कारोबार में बरकत नहीं होती। पैसा आता है और पता ही नहीं चलता कहाँ चला जाता है। पैसा ना होने की वजह से जरूरियात जिंदगी पूरी नहीं होती। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आज आपको निहायत ही मुजर्रब रमजान के तीसरे जुम्मा का बादशाह वजीफा बताने जा रहे हैं, जिसके करने से इंशाअल्लाह आप माला माल हो जाएंगे और आपकी हर किस्म की माली मुश्किलात दूर हो जाएंगी। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अजीज खातिनो हजरात, अल्लाह ताला बाज लोगों को कुशादा और वसी रिज्क अता करता है और बाज लोगों के रिज्क में तंगी फरमा देता है। एक मुनज़्ज़म ज़ाब्ते के मुताबिक अल्लाह ताला तमाम मखलूकात को अपने वक्त पर रिज्क पहुंचाता है, चाहे वो जमीन पर चलने और रेंगने वाले जानदार हों या हवा में उड़ने वाले परिंदे हों। न समंदर की तारीकियों में बसने वाले जानदार अल्लाह की निगाह से ओझल हैं, और न पहाड़ों की चोटियों पर बसेरा करने वालों को अल्लाह ताला भूलता है। और हमें भी अल्लाह ताला को याद रखना चाहिए। प्यारे दोस्तों, जब आप जुम्मा की मुकम्मल नमाज पढ़कर फारिग हो जाएं, तो अल्लाह ताला के ये दो नाम, या मालिक या राज़िक, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, 1000 मरतबा पढ़कर 21 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। फिर अल्लाह ताला से रिज्क की दुआ मांगे। अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह ऐसी जगह से रिज्क अता फरमाएगा जहां से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। याद रहे कि जिस तरह अल्लाह ताला की ज़ात व सिफात इतनी बुलंद हैं, इसी तरह अल्लाह ताला के नाम भी बुलंद व बाला हैं। बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम इतना अजमत वाला है कि हम 1000 बार भी मुश्क और अंबर से अपनी जुबान धोकर इसका मुकद्दस नाम लें, तो भी इसके तकद्दुस का हक अदा नहीं कर सकते। अल्लाह ताला का हर सिफाती नाम अपने अंदर बेपनाह फजाइल और बरकत रखता है। अल्लाह ताला के सिफाती नामों के फजाइल लिखने के लिए दुनिया के सारे दरख्त कलम बन जाएं और 7 समंदरों का पानी स्याही बन जाए, तब भी इन्हें बयान नहीं किया जा सकता। मुआशी मामले में अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी नौ इंसान को किसी भी हाल में अकेला नहीं छोड़ा, बल्कि किताब व सुन्नत में रिज़्क के हसूल के असबाब को खूब वजाहत से बयान कर दिया गया है। अगर इंसानियत इन असबाब को अच्छी तरह समझकर मजबूती से थाम ले और सही अंदाज में इनसे इस्तिफादा करे, तो अल्लाह मालिकुल मुल्क, जो बहुत ज्यादा रिज्क अता फरमाने वाले और बहुत ज्यादा कुव्वत वाले हैं, लोगों के लिए हर जानिब से रिज्क के दरवाजे खोल दें। आसमान से इन पर खैर व बरकत नाजिल फरमा दें और जमीन से इनके लिए बेशबहा नेमतें अता फरमा दें। दोस्तों, याद रहे कि दौलत देने वाली जात सिर्फ अल्लाह ताला की है। ये मामलात सामने आते हैं, वही अल्लाह ताला इन मामलात के लिए पैसों का सबब पैदा करता है। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए वो ऐसे हालात में जब अचानक पैसों की या दौलत की जरूरत पड़ जाए, तो फौरन अपने रब की जानिब मुतवज्जा हो जाए और जरूरत के लिए दुआ मांगे। अल्लाह ताला को जिस वक्त पुकारो, अल्लाह ताला सुनता है।
اگر اللہ تعالیٰ کے علاوہ آپ کسی دروازے پر ایسے وقت میں چلے جاؤ وہ سو رہا ہو یا کسی کام میں مصروف ہو تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ اگر قرض مانگو تو بھی وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے جتنا جی چاہے مانگو، اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوتا بلکہ خوش ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ذات ہے کہ نہ اس کی آنکھ لگتی ہے نہ اسے اونگ آتی ہے۔ ایسا کوئی وقت نہیں کہ اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے سوال نہ کر سکتا ہو۔ سامعین کرام، ہمارے اور آپ کے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یعنی جو آدمی اپنی تنگی رزق پر ناراض ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہ ہو اور اس رزق کی تنگی کا شکوہ پھیلائے، یعنی تنگی رزق کی لوگوں کے سامنے شکایت کرے اور صبر نہ کرے، تو اس کی کوئی نیکی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتی، یعنی اس کا کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوتا، اور وہ اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ کو اس پر سخت غصہ ہوگا۔ اس فرمان مبارک میں ہمارے لیے یہ پیغام ہے، یہ تعلیم ہے، یہ لفظ ہے کہ رزق کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ وہ جسے چاہے رزق کم عطا کرے اور جسے چاہے زیادہ عطا کرے۔ ہم کون ہوتے ہیں اس کے آگے گلے شکوے کرنے والے؟ وہ جو چاہتا ہے اپنے بندوں کے لیے جو بہتر چاہتا ہے وہ ان کے لیے وہی کرتا ہے۔ رزق کی تنگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر ناراضگی کا اظہار کرنے اور شکوہ کرنے کا انجام یہ ہوتا ہے کہ انسان کی کوئی نیکی آسمان کی طرف نہیں جاتی۔ نیکی کا بارگاہ خداوندی میں نہ پہنچنا اس کی عدم قبولیت کی دلیل ہے۔ جیسا کہ جس گھر میں شیطان نہ ہو وہاں پر تو خیر و برکت خود بخود آئے گی، خیر و برکت کا وہاں پر بسیرا ہو جائے گا، شیاطین چلے جائیں گے، اللہ کی رحمت ہی رحمت ہوگی۔ اور جہاں اللہ کی رحمت ہو وہاں برکت ضرور ہوتی ہے، وہاں ہر چیز میں اللہ پاک اپنی رحمت عطا کرتا ہے۔ کبھی بیماریوں نے گھیر رکھا ہوتا ہے تو کبھی وافر مقدار میں رزق ہوتا ہے، پیسوں کی ریل پیل ہوتی ہے تو کبھی ایک وقت کے کھانے کو نہیں ہوتا، کبھی وسائل تو کبھی مسائل۔ یہ تمام چیزیں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں اور مرتے دم تک یہ چلتے رہتے ہیں، لیکن اصل کمال تو یہ ہے کہ انسان ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کرے اور اس کی طرف سے کسی بھی بھیجی جانے والی حالت میں خوش رہے۔ انسان کو اللہ سے مانگنا چاہیے، کیونکہ کسی دنیا والے کے پاس سے کچھ نہیں ملتا، جو ملتا ہے اللہ سے ملتا ہے۔ اس لیے تنہائی میں اس کو یاد کرنا چاہیے، اس کے آگے سربہ سجود ہو کر اپنے مسائل پیش کرنے چاہیے، تب جا کر اللہ بھی نوازتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رزق حلال کمانے اور کھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی ہی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ جلدی کریں، نیکی میں دیر نہ کریں، شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کمنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔